लगे हैं और ये सूरत हाल है। अच्छा जी, मीनवाइल हमें बैरिस्टर गौर साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। तो एक तो आपने ये पहले का बताया कि क्या क्या रुकावटें रहीं, क्या क्या मुश्किलात रहीं, लेकिन अब ये है कि ये फॉर्म 45 और फॉर्म 47 से मुतालिक अभी ज़ाहिर है इनिशियली फॉर्म 45 देने की बात की गई है। इस हवाले से आपकी क्या गुजारिशात होंगी, ज़ाहिर है कि इलेक्शन कमीशन से या अदरवाइज, या आपने क्या सूरत हाल देखी अब तक? देखो, ये इलेक्शन का फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट कराना तो इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है, और इलेक्शन कमीशन को इस बात की ज़रूरत क्यों कर पेश आई कि वो इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि जी आप लोगों को फॉर्म 45 दे दे। क्या ये उसका ट्रेनिंग का हिस्सा नहीं है? क्या प्रिजाइडिंग अफसरान को पहले नहीं बताया जाता कि आप फॉर्म 45 दे दिया करें, वक्त से आ जाए? ये सिर्फ फॉर्म 45 नहीं है कि आप उनको फॉर्म 45 प्रोवाइड करें, आप मेक श्योर करें कि काउंटिंग लोगों के सामने हो। काउंटिंग रिटर्निंग अफसरान, जो प्रिजाइडिंग अफसरान जिस वक्त कर रहे हैं, तो इलेक्शन एजेंट जो लोगों के मौजूद हो वो वहां पर बैठे हों। तो इसलिए ये सारा प्रोसेस होता है। सिर्फ पीटीआई, आई एम सॉरी टू से, पीपल्स पार्टी ने अभी ये कहा कि जी हमें फॉर्म 45 का देख ले, लेकिन इंटायर प्रोसेस वो है जो है वो टेम्पर्ड है। इंटायर प्रोसेस में जिस तरीके से इंटरफेरेंस हुई है, किसी का गवर्नर वहां मौजूद है, कोई दूसरे तरफ से मौजूद है, कोई आप वहां ऐलानात कर रहे हैं, कौन से पार्टी है? अगर आप हुकूमती नुमाइंदे को आने दे तो हुकूमती नुमाइंदा वहां ऐलान कर सकता है कि मैं गिलगित बल्तिस्तान को ये कुछ कर दूंगा, आप हमारे सपोर्ट कर लें। क्या इलेक्शन कोड में इस बात की इजाजत है? क्या इलेक्शन कोड इस बात की इजाजत देता है कि वज़रा मशरा सारे वहां चले जाए और वो लोगों के घरों में चले जाएं? क्या ऐसे इन्फ्लुएंस नहीं होता? क्या हमने दरखास्तें देकर के इस पे पता नहीं चला? देखिए, इलेक्शन अगर ये लोग चाहते हैं तो हमें ये प्रोसेस रोकना होगा। हमें एक बात का बावर कराना होगा कि अवाम का मैंडेट उन लोगों के पास हो जो अवाम खुद अपनी मर्जी से उनके मंशूर के मुताबिक उनको मुंतखब करे। मैं जो आपको कह रहा हूं कि यकसा मौका क्यों कर जरूरी है, सारे लोग जाते हैं अवाम में, अपना मैंडेट मंशूर पेश करते हैं, लोग डिसाइड करते हैं, उस पे सोचते हैं, और फिर जो इलेक्शन में के वाले दिन जिसको सपोर्ट करे उसको खुले दिल से आप एक्सेप्ट करें। एंड दिस इज व्हाट वी वांट। और हमारा तो मंशूर यही था कि हम 2024 के इंतखाबात में बहुत सारे लोग जो हैं आपकी पार्टी के नाम के ऊपर उन्होंने वोट लिया, बाद में फिर उन्होंने ज़ाहिर दूसरी जमातों को ज्वाइन कर लिया। तो इस दफ़ा आपने कोई एफिडेविट्स लिए हैं? क्योंकि बाद में अभी आजकल भी एक आध जो एम एन ए उस्मान साहिवाल से वो कह रहे हैं कि जी मैंने तो एफिडेविट दिया ही नहीं था। तो ये इशू, ये जो कंसर्न है आपको, ये आपने एड्रेस किया हुआ है मतलब अपने लोगों से जिनको आपने उतारा मैदान में इस दफ़ा? देखिए, इंशाअल्लाह ताला इस मरतबा हमारे जितने भी कैंडिडेट है, पहले भी नहीं जा चुके थे, कुछ लोग ऐसे थे कि वो जा चुके थे, वो बात आपकी दुरुस्त है जो 2024 में हुआ है। लेकिन इस मरतबा इंशाल्लाह जहाँ तक गिलगित बल्तिस्तान में अगर हम जीते हैं तो इंशाल्लाह ताला वहाँ के कैंडिडेट कहीं भी नहीं जाएंगे। हमारे आदो थर्ड टायर के कैंडिडेट है, वो बड़े लायल है और बड़े स्ट्रांग है, और वो लोग रख रहे हैं, और वो पावर पॉलिटिक्स नहीं कर रहे, वो अवामी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। उनको इस बात से कोई कतन परवाह नहीं है कि हम पार्लियामेंट के अंदर रहे, पर वो कहते हैं नहीं, हम खान के वोट लिए तो हम खान के नजरिए के साथ। गौर साहब, अभी हम लोग पीपल्स पार्टी से जब पूछ रहे थे कि उनके पास चूंकि हल्कों का ब्रेक डाउन आ गया है, वो क्लेम कर रहे हैं जी कि हम फलाने हल्के के अंदर हमारी लीड है, तो तकरीबन 5 से 7 के करीब वो क्लेम कर रहे हैं कि उनकी लीड है। पीटीआई ने अभी तक जो अपना ग्राउंड वर्क किया है उसमें कितने हल्के हैं जिसमें आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ का जो कैंडिडेट है वो कंफर्टेबल है? हमने 24 कैंडिडेट पे नॉमिनेट फाइल कर दिए थे। एक सीट वुमेन वाली हमसे चली गई, दूसरा हमारा बैठ गया। 22 सीटों पे हमारी कंटेस्ट कर रहे हैं। 3 पे हमारे इस वक्त हमारे इत्तेहादी जो MWM वो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, बाकी हमारे पास है। और जिस सीटों पे हम कंटेस्ट कर रहे हैं, मैं आपको वसूख के साथ कहता हूँ, मैं जहाँ गया हूँ और जहाँ लोगों को मैंने देखा, हमें आल्दो इजाज़त नहीं थी, रैली की इजाज़त नहीं दी गई, जलसे की इजाज़त नहीं थी, कैंपेन की इजाज़त नहीं है। लोग बड़े चोरे छुपे अंदर जाकर इलेक्शन कैंपेन पार्टिसिपेट करते रहे, वो करते रहे। हमारे अगर ऐसा ना होता तो हमारे पार्लियामेंटेरियन जिसकी इजाज़त है वो ना आते, और इन्होंने क्यों रोका? लेकिन अगर आवाम को इजाज़त मिलती और अवाम सीधा अपना हक राय दही इस्तेमाल करते तो ये मैं आपको 100% कह सकता हूँ वसूख के साथ कि हमारा 2/3 मेजॉरिटी AGP में, वहां और लफ्ज आपको नहीं मिलेगा सिवाय खान के। और खान को कैसे, वो सारे ऑर्डिनरी लोग आकर के कह रहे हैं। एक तरफ आप देखते हैं ये अमृत के दारे वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लोग आ रहे हैं और उनको मुख्तलिफ किस्म के हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको ये करके देंगे, दूसरे करके देंगे। आप उनको सिर्फ एक चीज करो, आप अपने लोगों को कहो कि उनके लोग वहां जो बैठे हुए कोई झंडा वो उठा रहे हैं, ठीक है, ये खुद झंडे पकड़ा रहे, झंडे उठा रहे हैं। गौर साहब, 22 के करीब आपने कहा कि आप कंपीट कर रहे हैं जिन नशिस्तों पे, उसमें से आपके लिए वो जो नंबर है जो आपके ज़हन में आपकी जमात के है कि भाई इस ये हमारा ख्याल है कि हमारे लिए अचीवेबल है इलेक्टोरली, वो क्या है आपका?
دیکھیے ہم نے تو اپنا حساب جتنا لگایا ہوا تھا ساری سیٹوں پر، میں آپ کو کہتا ہوں 2/3 والے، لیکن ہمارے تو اپنے 100% ایسے تھے کہ 15 سیٹوں پہ ہم کلین سویپ کرنے والے تھے. 15 سیٹوں تو ہمارے ایسے ہیں کہ رائٹ اوے ہیں، ہمارے ساتھ مقابلے میں کے قریب بھی یہ نہیں تھے. اگر ہم ان کو دیکھیں تو وہ مقابلے میں تو 15 سیٹ اگر ہمارے ہو جاتے اور 4-3 ہمارے مولانا صاحب کے ساتھ ہو جاتے تو یہ 18 سیٹیں تھیں. ان کے پاس آپ جا کے کہیں، ان کے تو کوئی ایک آدھ بندے وہ گئے ہوئے تھے، میرا خیال ہے چودھری منظور صاحب وہاں موجود تھے، اور اس کے باقی ساری لیڈران صاحبان آئے تھے، پارلیمنٹیرین بھی آئے تھے، گورنر صاحب بھی آئے تھے، بلاول صاحب بھی تھے، سارے لوگ انہوں نے کھل کر کے کمپیننگ کر دی. پر ان کو کہو آپ جہاں گئے تھے پبلک رسپانس کیا تھا؟ چلیں پبلک رسپانس کا تو جہاں گئے انہیں کہا پبلک رسپانس دیکھو. چوہی صاحب مسکرا رہے ہیں، لیکن وسیم آپ بھی کچھ اس کے اندر اپنی ویلیو ایڈیشن کرنا چاہیں؟ آپ نے جو صورتحال دیکھی ظاہر ہے وہاں پر کیا رہی، اور آپ کوئی سوال اگر تھرو کرنا چاہیں بیرسٹر صاحب کی طرف تو گو ہیڈ. جی ایک تو رائے ہے وہ چلیں میں بعد میں دے دیتا ہوں، لیکن بیرسٹر صاحب کا سوال ہی کر سکوں کہ بیرسٹر ہم نے کچھ حلقے یہ بھی دیکھے کہ جہاں پر ایسے زیادہ حلقے نہیں ہیں، لیکن ایک آیا کہ جہاں پہ MWM کا بھی کینڈیڈیٹ کھڑا ہے اور PTI کا بھی کھڑا ہے. حالانکہ یہاں ایک بیٹر اسٹریٹجی ہو سکتی ہے تاکہ وہ ڈیوائڈ نہ ہو. لیکن اس سے بڑا سوال میرا یہ بیرسٹر گوہر صاحب کہ یہ تو اندازہ تھا PTI کو کہ میں نہیں کہہ رہا ٹھیک ہو رہا ہے، لیکن ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونا ہے، یہ اس بارے میں کیوں غور نہیں کیا PTI نے کہ MWM کے نشان پہ اپنے ٹکٹ ہولڈرز کو نشان دیا جائے تو سب کو معلوم ہو کہ یہ خیمہ یعنی کہ PTI، اور اس کی بنیاد پر آپ پھر بعد میں نشستیں بھی کلیم کر سکیں. PTI نے ایک الگ جماعت بنانے کی کوشش کی، انہوں نے اس کو ہی بین کر دیا. اس پر MWM کے لوگ بھی آف دا ریکارڈ حیران ہیں کہ PTI نے ایسا کیوں نہیں کیا. یہ ذرا بتائیں گے، سمجھائیں گے گوہر صاحب؟ نہیں، آپ کے بدامی صاحب آپ کے سوال بڑے اچھے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک آپ نے ذکر کیا کہ ہمارے آپس میں کنٹیسٹ ہے، یہ بات آپ کی درست ہے. ہم نے جو فگر آؤٹ کیا تھا آپس میں کہ یہ 4 سیٹیں آپ کی ہوگی باقی سیٹیں ہماری ہیں، وہ تو ہے. لیکن آپ صحیح فرما رہے ہیں، کرمنگ میں جس میں کرما ڈسٹرکٹ ہے وہاں بھی ہمیں مشکل آ رہا ہے کہ وہ ان کے MWM کے کینڈیڈیٹ نے کھل کے سپورٹ نہیں کی، یا گانچے میں جو ہمارا تھا اس میں انہوں نے سپورٹ نہیں کی، یا شگر پہ جو ہمارا کینڈیڈیٹ ہے. آپ کو میں صرف یہ بتا دوں، شگر میں ہمارا کینڈیڈیٹ بھی کنٹیسٹ کر رہا ہے اور MWM کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ بھی کنٹیسٹ کر رہا ہے. اسی طریقے سے ہمارا ڈاکٹر شریف صاحب جو سکردو میں وہ بھی الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اور مشتاق حکیمی صاحب MWM سے ہیں. یہ 2 حلقے ایسے ہیں کہ وہ کر رہے ہیں. یہ ہم نے ان کو کہہ دیا تھا کہ نہیں جی ایسا ہوگا، لیکن آپ کو معلوم ہے سم ٹائم لوگ نہیں وڈرا کرتے، کنٹیسٹ لے لیتے، تو اس سلسلے میں یہ رہ گیا تھا. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہم MWM کی سیٹ پہ ہم نے کنٹیسٹ نہیں کیا، آپ کو معلوم ہے کہ اس چیز پہ ہم نے گلگت کوئٹہ میں جب ہمارے الیکشن ہو رہے تھے لوکل گورنمنٹ، اس وقت بھی ہم نے 1 نہیں 3 پارٹیوں کا انتخاب کیا تھا. یہاں ایک مذہبی رجحان بہت زیادہ ہے، اور میرا تو اپنا خیال یہی ہے کہ دیکھو الیکشنوں میں کوئی مذہبی رجحانات نہیں ہونے چاہیے، لیکن وہاں کچھ ایسے ہیں کہ اہل تشیع حضرات زیادہ ہے. وہ لوگ اہل تشیع اور کچھ سنی ہے، تو سنی اور اہل تشیع اکثر اس بات پہ سٹک ہو جاتے ہیں، جی میں نے اس پہ ووٹ نہیں دینا، میں نے اس پہ ووٹ نہیں دینا. جس طریقے سے کوئٹہ میں ہم نے یہ کیا کہ ہم اہل تشیع کے نشان پہ بھی لڑ رہے تھے، پھر ہم نے سنی اتحاد کی بھی نشان پہ لڑے، پھر وہاں ہمیں یہ بھی ملا کہ وہاں ہزاروال کے لوگ تھے، انہوں نے کہا جی ہم دونوں کے نشان پہ نہیں لڑیں گے. ہم نے ان کے لیے تیسرے کا ایک ارینج کر لیا. ہم تو لبرل پارٹی ہے، پاکستان تحریک انصاف تو جنرل پالیٹکس پہ بلیو کرتی ہے، تو اس لیے وہ ہوا تھا. لیکن ایک بات ضرور میں کہوں گا کہ دیکھیں پارٹی کا نشان کوئی بھی تھا، ووٹ تو خانے لوگوں نے پاکستان کے 859 کنسٹیچوئنسی اس پہ لوگوں نے ہمارے اور کنسٹیچوئنسی پہ ووٹ نشانات معلوم کر کے ووٹ دیے. لیکن ہم سے GB میں یہ الاٹ شدہ نشان لینا، یہ میں سمجھتا ہوں پرلے درجے کی ڈسکرمنیشن، یہ اللیگل ہے، یہ ان لافل تھا. ہمارا سیٹ نقصان ہوا، یہ عوام کے حقوق پہ مینڈیٹ ہے، یہ عوام کی سپورٹ اور اس کے لیے ہوتا ہے. اس وقت میں ہمیشہ یہ کہہ رہا ہوں، اس وقت پیپلز پارٹی کو بھی یاد ہونے چاہیے تھی، اس وقت جو مسلم لیگ کو بھی ہونے چاہیے تھی. ہر پولیٹیکل پارٹی جو کلیم کرتی ہے ڈیموکریسی پہ اور آئین کے مطابق، ان کو بھی آواز اٹھانا چاہیے تھا. کیوں کر آپ نے ہم سے نشان لیا؟ کیوں کر ہمارے لوگوں کو آپ نے واپس بلا لیا کہ آ جاؤ؟ اس سے ہمارے ریزرو سیٹیں چلی جائے گی نا. دیکھو یہ ریزرو سیٹیں اسی طریقے سے لیتے، پہلے بھی آپ نے لیا، اور اگر ہم ریزرو سیٹیں نہیں لیتے اور آپ لیتے ہیں تو یہ دیکھو کس منہ سے آپ ان لوگوں کو دے رہے ہو جو الیکٹ ہو کر کے نہیں آتے اور ہماری سیٹیں لیتے. ٹھیک ہے، یہ جتنا پروسیس ہوا یہ ایکسٹریملی ٹیمپرڈ ہے، اینڈ دس از پروسیس ہمیں مجبور کرتا ہے اس بات پہ کہ ہم سوچیں کہ کیوں کر ہم اس کا مزید حصہ رہے. کیا پھر ہم بائیکاٹ پہ جائیں آزاد کشمیر میں؟ کیا ہم پھر لوکل گورنمنٹ بھی بائیکاٹ پہ جائیں؟ ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم کڑے رہو، ہم چاہ رہے ہیں کہ جی اینڈ ہونا چاہیے اس پروسیس کو، ہم چاہ رہے ہیں کہ جی کہ جمہوریت چلے، مضبوط ہو.
لیکن اگر آپ ہم سب کچھ پہ پانی پیر کر کے ڈال رہے ہوں تو اس کا مطلب ہے ایسی باتیں اگر آپ چلا رہے ہیں. میں ذرا جواب لے لیتا ہوں بیرسٹر صاحب. چودھری منظور صاحب آپ اس پہ کیا